फौजी बन मौजी में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट मेजर रजा। सफारती दुनिया में ऐसी शानदार कामयाबी कम ही देखने में आती है। कल फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमेरिका के सदर और उनकी पूरी काबीना के साथ मुलाकात थी। ये लंच के टाइम पे मुलाकात हुई। अगरचे पहले से जो तयशुदा वक्त था वो 1 घंटा था, लेकिन ये मुलाकात 2 घंटे से ज्यादा जारी रही। और ये सफारती दुनिया में जहां पे ये है कि जी आप जो मौजूदा हालात देखें कि 1 महीना पहले हमारी इंडिया के साथ जंग हुई, उसके बाद अब इसराइल की और ईरान की जंग जारी है, उसके बाद G7 का इजलास था जिसमें मोदी साहब जो हैं वो एज ए मेहमान शरीक थे, और वहां पे उनकी अमेरिका के सदर के साथ मुलाकात नहीं हो सकी। और उसके बीचों बीच पाकिस्तान इंतहाई शाइस्तगी से, इंतहाई बेहतरीन तरीके से, और मैं कहूँगा कि इंतहाई कामयाबी के साथ अपने चैनल्स के ऊपर अपने कदमों पे पैर रखता हुआ आगे बढ़ा। और आपके फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमेरिका के सदर के साथ नशिस्त हुई। उनके साथ उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर यानी पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जो हैं वो भी शामिल थे। और ये जो नशिस्त है ये लंच के ऊपर जारी रही। और उसके बाद 2 घंटे की ये मुलाकात जो थी ये हैरान कर देने वाली थी, इस लिहाज से कि अमेरिका बहुत बड़ा मुल्क है। अमेरिका के पाकिस्तान के साथ बहुत पुराने ताल्लुकात हैं। उन ताल्लुकात में कभी उतार कभी चढ़ाव, और उसके बीचों बीच पाकिस्तान ने अपनी एक मुनासिब पोजीशन भी रखनी होती है। तो आप ये देखिए कि पाकिस्तान की क्या जबरदस्त हिकमत अमली, और मैं खराज तहसीन पेश करूंगा पाकिस्तान के तमाम सफारतकारों को, और जो स्पेशली पाकिस्तान का महकमा खारजा उसको, और पाकिस्तान के महकमा दिफा को भी, कि क्या शानदार तरीके से कि एक तरफ ईरान की पार्लियामेंट के अंदर तशक्कुर पाकिस्तान के नारे लग रहे हैं, और दूसरी तरफ अमेरिका के सदर के साथ आपके फील्ड मार्शल की मुलाकात। और ये यूनिक मुलाकात इस लिहाज से थी कि जी ऐसी मुलाकातें पहले हुई हैं, लेकिन इसमें बाकायदा तौर पे कोई सिटिंग चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है वो अमेरिका के सदर से बराह रास्त उसने 1 to 1 इस तरीके से डिस्कशंस नहीं की। इससे पहले जो पाकिस्तान में फौजी हुक्मरान थे उनके दौर में जब उन्होंने सिविलियन ऑफिस संभाले तब तो उन्होंने मुलाकात की, लेकिन फौजी ऑफिस में होते हुए ये पहली दफा था कि इस तरह डायरेक्ट बराह रास्त मुलाकात हुई। और मुलाकात के फायदे होते हैं, मुलाकात में बातचीत होती है, मुलाकात में एक दूसरे के मौक़िफ़ को समझने का मौका मिलता है, मुलाकात में आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है कि जो की डिसीजन मेकर है, जो मतलब दुनिया की अभी तक की मोस्ट पावरफुल रियासत का सदर है, उसको आप अपना मौक़िफ़ जो है वो क्लियरली बता सकते हैं, उसको समझा सकते हैं। तो बड़े दुनिया जो है कोशिश करती है किसी तरीके से जाके ये मुलाकात हो। तो मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ी कामयाबी है, और मुझे यकीन है कि इससे पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा होगा। तो अब उस मुलाकात के बाद अमेरिका के सदर ने जो है एक प्रेस ब्रीफिंग भी की, और उस प्रेस ब्रीफिंग में उनसे ये सवाल भी किया गया। तो उन्होंने वहां पे कहा कि जी बिल्कुल ईरान के मामले के ऊपर बातचीत हुई। उन्होंने कहा ये जो पाकिस्तानी मेहमान आए हुए थे ये ईरान को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं, और इसीलिए उन्होंने मुझे अपना नुक्ता नज़र उसके ऊपर दिया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि उसके ऊपर ईरान के जो हालात हैं और जो वहां पे जंग की सूरत हाल है उसमें बेहतरी आएगी। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी मेरे लिए एजाज की बात है कि मैं इनके साथ मिला, और साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी मैंने 2 न्यूक्लियर मुल्कों के बीच में बहुत बड़े ताकतवर न्यूक्लियर मुल्क हैं, पाकिस्तान भी और इंडिया भी, तो मैंने इनके बीच में जंग रुकवाई, और मैं उस पर बहुत खुश हूं। मेरी वो बड़ी कामयाबी है कि उसमें मैंने इंसानी जानों के ज़िया को बचा लिया। तो बहरहाल पाकिस्तान ने वो सफारती दुनिया में ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान प्लेड इट्स कार्ड्स वेल। तो पाकिस्तान ने अपने पत्ते अच्छे खेले और बड़े ज़बरदस्त तरीके से अपने कदमों पे चलते हुए ये मुलाकात हासिल की। तो मैं सबको इस पे समझता हूँ कि जी हम सबको खुश होना चाहिए। मैं समझता हूँ कि इससे पाकिस्तान की और अमेरिका के बीच में जो कम्युनिकेशन गैप या कोई बीच में जिस तरह ये अफगानिस्तान से जब उनका इन्खलाव हुआ था तो उसके बाद बड़े सख्त सफारती ज़बानों का तबादला हुआ था, तो मुझे यकीन है कि उसको कम करने में बड़ी मदद मिलेगी, क्योंकि जब डायरेक्ट कम्युनिकेशन चैनल हो तो फिर आप अगले को कॉल कर सकते हैं। जो हिंदू हैं, जो हिंदुस्तान है, उसमें बड़ी अफ़सोस की एक सफ़े मातम बिछी हुई है, और उनके आप जो जय्यद किस्म के दानिशवर हैं, उनको सुने, तो वो ये मानना शुरू हो गए हैं, बल्कि उन्होंने 6-7 मई के बाद ही मान लिया था कि जी हमारी सफ़ारती तन्हाई, हमारी आलमी तन्हाई जो है, वो अभी छुपी हुई नहीं है। दुनिया का कोई मुल्क हमारे साथ नहीं खड़ा हुआ। हम इनसे हज़ारों करोड़ के जहाज़ भी ले रहे हैं, हम इनसे असला भी ले रहे हैं, सब कुछ ले रहे हैं, लेकिन वो हमारे साथ नहीं खड़े हुए। और वो ज़ाहिर है कैसे खड़े हो सकते हैं कि जब किसी के साथ आप ज़्यादती कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ पाकिस्तान ने बड़ी से कामयाबी हासिल की सफारती तौर पे भी, और दूसरा कि पाकिस्तान एक ज़माने में ना ये इंडिया में बातचीत शुरू हो गई थी कि जी हम आगे निकल गए हैं। अब हम जो है ना पाकिस्तान के साथ आप हमें डिस्कस ना किया करें, हमने पाकिस्तान के चैप्टर को भुला दिया है। लेकिन अब दोबारा से अब उनको पाकिस्तान बड़े अच्छे तरीके से याद हो गया, और इतना याद हो गया कि अब वहाँ पे सफ़े मातम बिछी हुई है।
تو انڈیا میں بھی جو دانشور اور جید حلقے ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان اور ہندوستان ہمسایہ ملک ہیں، اور ان کے بیچ میں یہ جو آپ نے وہ ٹھٹھے مار قسم کے رکھے ہوئے تھے نا، کہ ابھی تو خیر ان کو کافی سکون آ گیا، لیکن یہ ہے کہ کچھ عرصہ وہ بڑی انہوں نے کیا اس کو کہتے ہیں کہ محفل لگائی کہ جی وہ قبضہ کر لیں گے، ارے پاکستانیوں سنو گٹر کے کیڑوں، یہ وہ فلان امکان۔ اب بالکل خاموشی، میرا خیال ہے کہ پہلے بھی میں کہتا تھا کہ ٹونوں کی یہ باتیں کرتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ ابھی جو ہے نا وہ کوئی سستا والا دارو پلا کے تو کئی سائٹ پہ بیٹھے ہوں گے، کیونکہ بڑے عرصے سے میں نے ان کی کوئی بات چیت، کوئی ان کی وہ خبر میں نے نہیں سنی، اور میرا خیال میں کہ ہندوستان کو خوار کرنے میں یا ان کو خراب کرنے میں ان لوگوں کا کلیدی کردار تھا، اور ان کو جو ہے مطلب دے شوڈ بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل۔ تو پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے دوستو۔ پاکستان نے ہمیشہ ایک اچھا موقف دنیا کے سامنے پیش کیا ہے۔ پاکستان نے بڑی مشکلات جھیلی ہیں، یہ جو روس کی جنگ تھی، اس کے بعد پھر امریکہ کی جنگ تھی، اس کے بیچوں بیچ پاکستان نے اپنا راستہ بڑی مشکل سے بنایا ہے۔ اسی لیے میں آپ کو روزانہ بتاتا ہوں کہ جی اپنی افواج کے اوپر فخر کیا کریں۔ میں آپ کو روزانہ بتاتا ہوں کہ بھائی آپ اپنے یہ جو آپ کے زبردست قسم کے بچے بچیاں ہیں کہ جو اس ملک پہ جان قربان کرنے کے لیے اور اسلامی مملکت کی حفاظت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، تو ان سب کی بڑی قدر کیا کریں، اور اپنی افواج کو جب ملے تو ان کو ضرور شاباشی دیا کریں۔ اور ساتھ یہ جو ہمارے نیوکلیئر سائنٹسٹ ہیں کہ جنہوں نے پاکستان کا ایٹمی صلاحیت نہ صرف یہ کہ لے کر دی، بلکہ پاکستان کی ایٹمی صلاحیت کو برقرار رکھا، اس کی میزائل کی بلسٹک میسلز کی صلاحیت کو بڑھایا، کہ آج امریکہ کا صدر جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان ایک بہت بڑا طاقتور ملک ہے۔ تو میرا خیال میں کہ پاکستان کا دنیا میں جو امیج ہے وہ بہت تبدیل ہو گیا ہے، اور اس کے بعد سے پاکستان کی جو اٹھان ہے اور پاکستان کے اوپر جو بھروسہ ہے لوگوں کو، تو یہ جو ذمہ داری کا احساس ہے یہ بڑا زبردست ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ پاکستان کے عوام بھی ہمیشہ بڑے سمجھدار رہے ہیں، انہوں نے کبھی کسی شدت پسند کو، کبھی کسی شدت پسندی کو، کبھی کسی شدت پسند موومنٹ کو انہوں نے کبھی سپورٹ نہیں کیا۔ وہ ایک بیلنس موقف رکھتے ہیں، میانہ رو پالیسی کے حساب سے چلتے ہیں، اور اسی کے اوپر وہ اپنی بات چیت اور اپنا سارا سلسلہ جو ہے وہ قائم کرتے ہیں۔ تو میرے حساب سے کہ یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ لوگ جو ہیں پاکستان کے، وہ بھی اپنے وطن کے اوپر، اپنے ملک کے اوپر فخر کریں، اور انشاءاللہ ہم سب نے اس کو مل کے بنانا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کل کی یہ ملاقات بڑی اچھی رہی، اور اس میں یہ بھی بڑا اچھا لگا کہ صدر جو امریکہ کے ہیں انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ہیں ان کو کہا کہ جی مجھے بڑا مزہ ہے ان سے ملاقات کر کے، ان کی بات چیت سن کے، اور انہوں نے اس چیز کی تائید کی کہ وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو، ایران کو بہت بہتر جانتے ہیں، اور اس کے اوپر انہوں نے اپنے پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ بڑا زبردست طریقے سے رکھا۔ تو 2 گھنٹے کی ملاقات، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر بہت ساری اچھی بات چیت ہوئی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں پاکستان کے لیے سب کچھ پازیٹیو ہی پازیٹیو ہے، کوئی اس میں نیگیٹو پوائنٹ نہیں ہے کہ جو ابھی تک میڈیا کے اندر یا کسی جگہ پہ آیا ہو۔ ہاں، پاکستان اور امریکہ کے بیچ میں آنے والے وقتوں میں ٹریڈ جو ہے اس معاہدے کی بات چیت ہوئی ہے، اور امریکہ کے صدر نے کہا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ ٹریڈ کا معاہدہ کریں گے، اور یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ پاکستان کا ون آف دا لارجسٹ ٹریڈنگ پارٹنر جو ہے وہ امریکہ ہے۔ پاکستان کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ امریکہ میں جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ جو مائنز اینڈ منرلز ہے، اس کے علاوہ یہ جو دفاع ہے، اس کے علاوہ یہ جو کاؤنٹر ٹیررزم ہے، اور میرے خیال میں کہ اس سب کے بیچ میں یقیناً کوئی ایسی راہیں پیدا ہوں گی کہ جس سے پاکستان کے لوگوں کو کوئی ایسے مواقع ملیں کہ جس میں وہ ٹیکنالوجی سیکھ سکیں، جس میں یہاں کے جو ہمارے بچے بچیاں ہیں وہ نئی چیزیں وہ سیکھ سکیں۔ تو یہ بڑی زبردست ملاقات تھی، میں نے کہا اس پہ چھوٹا سا اپنا تجزیہ آپ کو پیش کروں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور ہمارے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں جنرل عاصم ملک، تو بڑی زبردست انہوں نے ملاقات کی، ان کو، ان کی پوری ٹیم کو ہماری طرف سے مبارکباد کہ انہوں نے ایسے شاندار طریقے سے اس سارے جو سسٹم ہے اس کے بیچ میں اپنی جگہ بنائی، اور پھر انہوں نے وہاں پہ جا کے بات چیت کی۔ تو دوستو دوسری طرف ایران کی جنگ جو ہے وہ ابھی تک اس میں کوئی بہتری کی صورتحال نظر نہیں آ رہی، لیکن یہ ضرور ہے کہ جی جو اسرائیل کو امید تھی کہ شاید ایران کے اندر کوئی انقلاب آ جائے گا، تو وہ انقلاب فی الوقت تو نہیں آیا، اور دوسری طرف جو اسرائیل کو امید تھی کہ جی ایران کی بس ہو جائے گی اور وہ ہاتھ کھڑے کر دیں گے، تو وہ بھی نہیں ہوا۔ اور تیسری طرف کہ اسرائیل میں زندگی جو ہے وہ کافی مشکل ہو گئی ہے، وہ اس لیے کہ سائرن بجتے ہیں، لوگوں کو شیلٹرز میں جانا پڑتا ہے، اور اس کے بعد پھر شیلٹر سے آنا نکلنا، تو آپ یہ سوچیں کہ یہ 6-7 دن تو ہو گئے ہیں کہ یہ سارا کچھ چل رہا ہے، تو کب تک لوگ جو ہے سر شیلٹرز میں جائیں گے، باہر نکلیں گے؟ اور یہ بھی نہیں کہ چند ایک لوگ جاتے ہیں، سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو شیلٹرز میں جانا پڑتا ہے۔ تو دعائیں کہ اللہ تعالیٰ خطے کے حالات کو بہتر کرے، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کے لیے بہتر ترقی کی راہیں نکالے۔ تو اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں فوجی من موجی کے اگلے پروگرام میں۔